पाकीज़ा सीखो और उम्मत बन के रहो, मुसलमान बन के रहो, ईमान वाले बन के रहो। मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, नौजवान बैठे हो, फिरकों में मत बंटो। जो तुम्हारे अकायद हैं तुम्हें मुबारक हो, मैं उन्हें छेड़ता भी नहीं। जो तुम्हारी तरजीहात हैं मैं आपको उसकी मुबारक देता हूँ, आप उस पर कायम रहो, लेकिन औरों के लिए भी सीना खुला रखो। उम्मत बन के चलो, टुकड़ों में ना बटो। उलमा के सामने हाथ जोड़ता हूं, उम्मत को जोड़ो तोड़ो नहीं। और मैं बड़े दर्द से ये बात कह रहा हूं, ये मेरा वतन है, मेरा देश है। मैंने अपने हाथों से इसी मिट्टी में अपने बाप को दफन किया है। मेरे बाप दादे माँ दादियां इसी जमीन में सोख चुकी हैं। मैं इनसे कभी धोखाबाजी का काम नहीं कर सकता। मैं अहले मिंबर से कहता हूं, तुम्हें अल्लाह रसूल का वास्ता देता हूं, तफरकाबाजी की तकरीरें छोड़ दो। ये फिरकावारियत की आग अब्दुल हकीम के बाजार से नहीं भड़की, ये मस्जिद के मिंबर से भड़की है। इस आग के भड़काने वाले जिम्मेदार नहीं है, ताजर नहीं है, अफसरान नहीं है, सियासतदान नहीं है। इस आग के भड़काने वाले मिंबर वाले हैं, मिंबर पे बैठने वाले हैं जिन्होंने ये आग लगाई है कि तुम एक दूसरे को सलाम करने के रवादार नहीं, एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ने के रवादार नहीं। कितनी मस्जिदों से तबलीग वालों को उठा के बाहर फेंक दिया जाता है। तबलीगी जमात का दाखिला मना है, काफिर आए हैं, परदेसी मेहमान हैं। ये कौन सा इस्लाम है? ये कौन सी दीन की खिदमत है? मैं तुम्हारे सामने, तुम मेरे सामने अक्सर नौजवान बैठो, मेरा सरमाया हो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूं। अल्लाह के वास्ते खुद कुरान पढ़ो, खुद कुरान पढ़ो। मैं तुम्हें किसी का नहीं कहता फला आलिम का, जिस आलिम को पसंद करते उसका तर्जमा उठा के पढ़ो। अपने नबी की जिंदगी पढ़ो, जिस आलिम की तुम्हें पसंद है उनकी किताब उठा के पढ़ो। मुझे कहीं दिखाओ जहां यूं दस्तो गिरेबां होना दीन हो, जहां एक दूसरे को नफरतों की आग में जला देना दीन हो, जहां एक दूसरे को सलाम ना करना दीन हो। खुद पढ़ो ताकि तुम्हें पता चले कि मेंबर पे बैठने वाला क्या कह रहा है, ताकि तुम उनके पांव पकड़ सको। मौलाना साहब हमें उम्मत बनाओ, हमें फिरकों में ना बांटो, अपने अपनी राहों पे चलो, अपने अपने रास्तों पे चलो, औरों को रास्ता दे के चलो। रुकावटें ना खड़ी करो, हायल ना हो जाओ। अल्लाह की जन्नत को इतना छोटा ना समझो कि सिर्फ तुम ही जाओगे और कोई नहीं जाएगा। एक दिन आएगा मेरा अल्लाह कहेगा कि जिसने दुनिया में जिंदगी में एक दफा मेरा नाम लिया उसको भी जन्नत में डाल दो। ओ मेरे भाइयों, आपसे भी कहता हूं, अगर इस मजमे में उलमा बैठे हैं उनसे भी कहता हूं, बताने के लिए थोड़ी बातें, दीन समझाओ, फिरके न समझाओ। ये काफिर, वो काफिर, ये जहन्नमी, वो जहन्नमी, ये वाजिबुल कत्ल, वो वाजिबुल कत्ल। अपने नबी के आंसुओं का वास्ता देता हूं जो उन्हें सारी उम्मत के लिए बहाए। उन आहों का वास्ता देता हूं जिनसे कायनात ज़ेरो ज़बर हो जाती थी। आपका सीना खोलता था जैसे हांडी गड़ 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 करती, ऐसे आपके सीने से आवाज आती थी, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते उम्मत बनो, अल्लाह के वास्ते उम्मत बनो, अल्लाह के वास्ते उम्मत बनो। हिम्मत नहीं है टुकड़ों में बंटने की, ताब नहीं है अब टुकड़ों में बंटने की। अपने अकीदे पे पक्के रहो। मैं नहीं छेड़ता हूं, मैं नहीं छेड़ता हूं। हाँ, मैं ये मिन्नत करता हूं कि हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल, उस अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुस्लिमीन, मुमिनीन, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मेरे नबी ने कहा
मेरी उम्मत का नाम अल्लाह ने मोमिनीन रखा, मेरी उम्मत का नाम अल्लाह ने मुस्लिमीन रखा। यहीं तक रहो, इससे आगे ना जाओ, इससे आगे ना जाओ, इससे आगे ना जाओ, इससे आगे ना जाओ। जो ले जाना चाहे उसके पांव पकड़ लो। मौलाना हमें कोई खैर की बात बताओ, कोई जोड़ने वाली बात बताओ, थोड़ी चीजें। आज मेंबर से माँ बाप के हुकूक बताओ। देखो माएँ कैसी जलील हैं, देखो बाप किस तरह जलील हैं। एक माँ की फरियाद अर्श को हिला के रख देती, एक बाप की हाय पहाड़ों को पिघला के रख देती है। लोगों को माँ बाप की इज्जत बताओ, खामिद और बीवी की जिंदगी बताओ, हलाल कमाना बताओ, नमाज पे लाओ। नमाज कैसे पढ़नी है भाई अपने उलमा से पूछो, ठीक है, नमाज पे लाओ। 700 दफा नमाज का जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया है, 700 दफा। हाथ यहां बांधने के, यहां बांधने के, यहां रखने, इन पे लड़ाई ना करो। मुसलमान बन के जिंदगी गुजारो। मैं दुख से ये बातें कह रहा हूं मेरे भाइयों, हम में ताब नहीं है अब आपस में टुकड़े टुकड़े होकर चलने की, और नफरतों में भड़कने जलने की ताब नहीं है। ये मिंबर मोहब्बत के लिए बनाया गया है। इस मिंबर से मोहब्बत का पैगाम, इस मिंबर से मोहब्बत की बात, ये इस मिंबर का हक है। इसकी निस्बत मेरे नबी के साथ जाके मिल रही है, और मेरे नबी ने मोहब्बत ही दी, मोहब्बत दी। अब्दुल्ला बिन उबई जैसे का जनाजा पढ़ाया है। उनके बेटे पक्के साहबी, या रसूलुल्लाह मेरा बाप मर गया, आप अपना कुर्ता देंगे कफन के लिए? ये लो, पक्का मुनाफिक कुर्ता उतार के दे। या रसूलुल्लाह जनाजा पढ़ाएंगे? कहां पढ़ाऊंगा। जनाजे पे आके खड़े हो गए, अपना कुर्ता पहनाया, जनाजे पे उमर आगे आ गए, या रसूलुल्लाह ये क्या हो रहा है, किसका जनाजा पढ़ा रहे हैं? आपको पता नहीं कौन है? मुझे कहते हो? मुझे नहीं पता, तो और किसे पता है? तो कहा क्यों पढ़ा रहे हैं? कहा अल्लाह ताला ने कहा पढ़ या ना पढ़ मैं माफ नहीं करता, मैं पढ़ता हूं शायद अल्लाह माफ करता। और अल्लाह ने कहा 70 दफा भाई पढ़े तो माफ नहीं करूंगा। मैं कहता हूं अगर अल्लाह मुझे कहता 70 दफा पढ़ोगे तो माफ कर दूंगा, तो इसका मैं 70 दफा पढ़ देता। ये मेरे नबी की जिंदगी है कि खुले मुनाफिक का जनाजा पढ़ाया। अभी तक हुक्म नहीं आया था, और हम मुसलमान को सलाम नहीं करते। मस्जिदों से उठा के बिस्तर बाहर फेंक देते हैं। ईसाइयों का वफद आया, नजरान के ईसाई मेरे नबी ने मस्जिद में उतारा, मस्जिद में बिठाया, मस्जिद में रखा। वो नमाज अपनी पढ़ते थे इधर मुंह करके, और मुसलमान नमाज पढ़ रहे थे यूं मुंह करके। आपने उनको नमाज पढ़ने से नहीं रोका। मुसलमानों का किबला जनूब में, उनका किबला शुमाल में, मदीने में। वो अपनी नमाजें मस्जिद नबवी में इधर मुंह करके पढ़ते रहे। मेरे नबी ने मरहबा कहा, वहीं रखा, उनकी इबादत से उनको नहीं रोका। कुफ्फार का वफद आया, ताइफ के काफिर, जिन्होंने पत्थर मार मार आपको लहूलुहान कर दिया था। आपने उनको मस्जिद में उतारा, मस्जिद में बिठाया, उनके साथ मिलके खाने खाए। एक रात देर हो गई, खाने में शरीक नहीं हुए, आके माजरत की कि मेरा कुरान की तिलावत रह गई थी, इसलिए मैं आके तुम्हारे साथ खाना नहीं खा सका। ये मेरे नबी के अखलाक हैं। ये कहां से अखलाक लाए हो कि सलाम भी नहीं करना, निकाह टूट जाता है। मस्जिदें तो मेरे अल्लाह की थी, तुमने अपनी अपनी मस्जिदें बना ली, अपनी अपनी चौधरा कायम कर ली। ऐ साड़ी ते है तुहाडी। व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, मस्जिदें तो अल्लाह की है। मेरे भाइयों, ताब नहीं है उम्मत में इस वक्त यूं टुकड़े टुकड़े बन के चलने की। अहले मिंबर से कहता हूं, यहां से मोहब्बत का पैगाम पहुंचाओ। लोगों को बुरा भला कहना छोड़ दो। धुन रे धुनिए अपनी धुन,
पराई धुनी का पापनापन, तेरी रोई में चार बिनोले, सबसे पहले उनको चुन। तुझे क्यों फिक्र है ए गुल, दिली सद चाक बुलबुल की, तो अपने पैरहन के चाक तो पहले रफू कर ले। मैंने अपनी कब्र में जाना है, मुझे उसकी तैयारी करनी है। वो ऐसा, वो ऐसा, वो काफिर, वो मुनाफिक, वो जहन्नमी, तो उसे जन्नती बनाने के लिए कोशिश करो। आप खुद सोचो, आप कहते हो मैं सही हूं, तारिक जमील गलत है, ठीक, तो फिर मुझसे मोहब्बत करो, मुझसे प्यार करो, मुझे बात समझाओ। ये तो नहीं तरीका कि आप मुझसे नफरत करके और मुझे भगा दो। अगर दुनिया के बदतरीन काफिर मक्के के लोग और मदीने के मुनाफिक मेरे नबी ने कैसे गले से लगाया, तब तो कलमा पढ़ा। मुनाफिकों से क्या, जब आपने अब्दुल्ला बिन उबई का जनाजा पढ़ाया और उसकी मैयत को लेकर चले, कब्र में उतार दिया था कि आप पीछे पहुंचे, कहा उसको बाहर निकालो। बाहर निकाला तो आपने मुंह से लुआब निकाल कर उसके मुंह में डाला, कहा शायद बख्शिश हो जाए। 100 मुनाफिकों ने कलमा पढ़ा, 100 मुनाफिक, 100 मुनाफिक। मेरे भाइयों, आज अजीब फिजा है, जो जिस रास्ते पर है वो उस पर इस तरह चल रहा है कि बाकी सबसे नफरत करता है। मैं आपका रास्ता बदलने की दावत नहीं दे रहा हूं, मैं आपके अंदर से नफरत को खत्म करने की बात कर रहा हूं। हमारे बड़ों ने एक ख्वाब देखा था, एक देश बनाएंगे जहां अल्लाह की पूजा होगी, जहां मोहब्बत के चश्मे फूटेंगे, जहां इज्जतें नीलाम न होंगी, जहां जालिम सर न उठा सकेगा, जहां मजलूम की फरियाद को हर कोई पहुंचेगा, जहां मस्जिदें हिदायत की रोशनी के मीनार होंगी, जहां उल्फत और मोहब्बत के नगमे गाए जाएंगे, और इसमें 6 लाख इंसान ज़बा हो गए। पाकिस्तान वाले अल्लाह रसूल को तो जवाब देंगे ही देंगे, उन 6 लाख के जवाब के कभी इंतजार करो। उन मासूम बच्चों का इंतजार करो जो तुम्हारा गिरबान पकड़ेंगे कि हमें मां की गोद से छीन के ज़बा किया गया। उन बेटियों का इंतजार करो जिनकी इज्जतें नीलाम हुई और वो टुकड़े टुकड़े करके रावी में बहा दी, चनाब में बह गई, तुम्हारे गिरबान पकड़ेंगी। उन झुकी हुई कमर वाले बूढ़ों का इंतजार करो जो क़यामत का दिन गिरबानों में हाथ डालेंगे। ए उलमाए पाकिस्तान, इसलिए मुल्क, इसलिए हम ज़बा हुए थे कि तुम उम्मत को तोड़ के, उन्हें फिरकों में बांट के टुकड़े टुकड़े कर दो। इस मुल्क की बुनियाद में 6 लाख ढांचे हैं। ये तो वो हैं जो गिने, इससे ज्यादा हैं, इससे ज्यादा। रावी में बहने वाले कौन गिनेगा, सतलुज में बहने वाले कौन गिनेगा, चनाब में बहने वाले कौन गिनेगा। यहाँ अब्बा जी मरहूम के एक दोस्त थे, इधर कहीं से आते थे, मुहाजिर थे। एक दफा वो अब बातें कर रहे थे, मैं सुन रहा था, मैं कॉलेज पढ़ता था, तो अब्बा जी को सुना रहे थे कि मियाँ साहब असी जलंधर चो निकले, सारा खानदान ही वटिया गया, कपिया गया। मैं कली जान लेके राती टुरा ते दिया कमा दे छुप जावा, कमा दे लुक जावा। मुंह आई लाहौर वाले बन्ने, लेकिन टुरदा टुरदा सतलज ते आ पड़िया, सतलज वो बावल नगर की तरफ। अब पीछे दुश्मन है जिसकी जद में मौत है, आगे सतलुज है, बिखरा हुआ दरिया, मौत है। क्या मैं 2 मौतों में था, तो मैंने सोचा ये पिछली मौत से पानी की मौत बेहतर है। तैरना नहीं आता था, तो कहने के मैंने एक लकड़ी तलाश की, वो उठाई और पानी में उतरा। मैं कहा या अल्लाह, ए पानी दी मौत मैंने सौखी है, पिछली मौत ना लूं, ये मेरी जिंदगी तो पार ला दे।
کہ میں وہ لکڑی کا سہارا لے کر میں جب دریا میں تھوڑا سا آگے بڑھا تو میں نے کیا دیکھا کہ سارا ستلج لاشوں سے بھر کے بہ رہا، معصوم شیر خار بچے، بچیاں، بوڑھے، جوان بیٹیاں جا کر سمندر کی گود میں سو گئے یا مچھلیوں کا پیٹ ان کی قبر بنا۔ یہ اٹھیں گے، یہ تو سب جنت میں جائیں گے کہ اللہ کے نام پہ ذبح ہوئے، تمہارے گریبان پکڑیں گے۔ کیوں بنوایا تھا پاکستان؟ نہ بنواتے اگر یہی کچھ کرنا تھا، کیوں ہمیں گھر سے بے گھر کیا؟ آپ سے بھی کہتا ہوں، آپ کے علماء سے بھی کہتا ہوں، بتانے کی باتیں تھوڑی، آنے والے مجمع کی جو ضرورت ہے، آپ کے سامنے وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کو نماز کا نہیں پتا، ماں کا نہیں پتا، باپ کا نہیں پتا۔ مجمع کی جو ضرورت ہے، آپ کے سامنے وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کو نماز کا نہیں پتا، ماں کا نہیں پتا، باپ کا نہیں پتا، رشتوں کا نہیں پتا، شریعت کا نہیں پتا، حلال کا کوئی پتا، حرام کا نہیں پتا۔ وہ بتاؤ، میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے کہا اللہ کو پتا ہے۔ کہا کوئی نشانی؟ کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا، آ جائے گا۔ کیا عبد الحکیم کی مائیں سکھی اپنی اولاد سے؟ کیا عبد الحکیم کی مائیں ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہیں اپنی اولاد سے؟ یہی کی سناتا ہوں، ایک بیٹی ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں، ہاں میری آنکھوں نے دیکھا، میرے کانوں نے سنا۔ 13-14 سال کی لڑکی بوڑھی ماں سے کہہ رہی بھوک نہیں، وہ آگے چپ، بس ساز خاموش ہیں، فریاد سے معمور ہیں ہم۔ وہ صرف رو رہی تھی، غالباً یاد کر رہی تھی جسے 9 مہینے پیٹ میں پالا، جس کے جنتے ہوئے سارا بدن دردوں میں تڑپ گیا، جس کو دودھ پلاتے ہوئے چھاتیاں لٹک گئیں، کبھی رات کو اٹھی، کبھی دن کو، کبھی پوتڑے دھوئے، کبھی پیشاب دھوئے، آج مجھے کہہ رہی ہے بھوک نہیں۔ ایک بیٹے کو سنا اپنے باپ سے کہہ رہا تھا تو آج تائیں میرے واسطے کی کیتا ہے؟ بیٹا باپ سے کہہ رہا ہے تو آج تائیں میرے واسطے کی کیتا ہے؟ اور آگے باپ کہہ رہا تھا اچھا میرا پتر، اوئے ہوئے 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 ہوئے، کیا درد تھا ان الفاظ میں، اچھا میرا پتر۔ پرانی سنی بات ہے، مجھے اب رونا آ رہا ہے، تو آج تک میرے واسطے کی کیتا ہے؟ اب باپ کہہ رہا ہے اچھا میرا پتر۔ اس سے آگے اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کہوں، یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ تو میرے واسطے کی کیتا ہے، ہر شے فنا کر چھڑی، تو آج تک میرے واسطے کی کیتا ہے۔ لہذا اس کو صدمے کی وجہ سے نا وہ بول نہیں پا رہا تھا، کہہ رہا تھا اچھا میرا پتر، اچھا میرا پتر۔ یہ ممبر سے بتانے کی باتیں ہیں۔ ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ میرا باپ مجھ سے پوچھتا ہی نہیں، میرا مال اٹھا کے خرچ کر دیتا ہے۔ میں کہا اچھا بلاؤ۔ اسے بلایا گیا، اسے پتا چلا میرے بیٹے نے میری شکایت کی ہے۔ تو عرب تو پیدائشی شاعر تھے، تو اس نے دکھ درد میں چند شعر کہے، زبان سے نہیں، دل ہی دل میں۔ جب وہ مسجد میں آئے تو جبریل پہلے آئے بیٹھے تھے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس سے کہو وہ شعر سنا جو تیری زبان سے ادا نہیں ہوئے، رب نے سنے ہیں، پھر وہ شعر سناؤ، پھر تیرا کیس سنا جائے گا۔ جب وہ آئے تو آپ نے کہا بھائی تیرا معاملہ تو بعد میں ہوگا، پہلے وہ شعر سنا جو تیری زبان سے تو ادا نہیں ہوئے، پر وہ اللہ نے سن لیے ہیں۔ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کا رسول ہیں، آپ کا رب ہمارا ایمان بڑھاتا رہتا ہے۔ اللہ کی قسم یا رسول اللہ، بزم تصور میں چند کلمات آئے اور چلے گئے، زبان نے تو حرکت ہی نہیں کی، آپ کے رب نے سن لیے۔ کہاں کیا کہا تھا؟ کہ بس میں نے یہ کہا تھا وَضَوْتُكَ مَوْلُودًا وَمُنْتُكَ يَافِعًا،
تعل بما اجنی علیک وتنہل واذا ضاقتک بالسقم لم ابد لسقمک الا ساہرا اتململ کانی انا المتروک دونک بالذی ترکت به دونی فعینی تحمل تخاف الرداء عيني عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما فيك كنت أؤمل جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إن لم تر حق أبوتي فعلت كما الجابر المجابر يفعل فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل. بیٹا آج تو میرا گلہ لے کے گیا ہے. تو جس دن پیدا ہوا تھا نا اس کے بعد میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا تھا, میں نے تیرے لیے جینا شروع کیا. بھوکا رہ کے تجھے کھلایا, جاگ کے تجھے سلایا, گرم سرد ہواؤں سے لڑ کے تجھے عافیت کی چھاؤں میں لٹایا, روکھی سوکھی کھا کے تمہیں تر کھلایا. تیری ایک مسکراہٹ کے لیے نہ دن دیکھا نہ رات, اپنی جوانی کو رس نچوڑتا رہا, تیری ہڈیوں میں ابھرتا رہا, اتارتا رہا. تیری ایک ہائے ساری رات سونے نہیں دیتی تھی, تیری ہلکی سی بیماری ساری رات تڑپا کے رکھتی تھی, تیرا تڑپنا مجھے بے قرار کرتا تھا. جیا بھی تیرے لیے اور جاگا بھی تیرے لیے, بھوکا رہ کر تیرے لیے جوڑا, پیاسا رہ کر تیرے لیے جوڑا. وقت گزرتا گیا, میری ہڈیوں کا ارک نکل کے تیری ہڈیوں میں اترتا گیا. تو ایک پھلدار درخت بنا اور میں ایک خشک لکڑی بن گیا. تیرا قد سیدھا ہو گیا, بڑھاپے نے مجھے کمان بنا دیا. تیرا سینہ تن گیا, میرے ہاتھوں میں لاٹھی آ گئی. پھر مجھے خیال آیا جیسے میں اسے بچپن میں انگلی پکڑ کے چلتا تھا, اسے گود میں اٹھاتا تھا, اسے بازوں پہ اٹھا کے چلتا تھا, اسے کندھوں پہ بٹھاتا تھا, اسے کمر پہ اٹھاتا تھا. اب وقت آیا ہے, میں بوڑھا ہو گیا ہوں, یہ میرا ہاتھ پکڑ کے چلے گا, مجھے باہوں میں لے کے چلے گا, یہ میرا سہارا بن کے چلے گا. ایک دم تیرے تیور بدلے, تیری آنکھیں اوپر چڑھ گئیں اور تو نے مجھے ایسے دیکھا جیسے میں تیرا باپ نہیں, میں تیرا نوکر ہوں. تو مجھے خیال آیا شاید میں خواب دیکھ رہا تھا کہ میں باپ ہوں. میں باپ نہیں ہوں, میں تو نوکر ہوں. مجھے لگتا ہے میں خواب دیکھ رہا تھا. ہاں اچھا بیٹا, اگر تو نے مجھے باپ نہیں سمجھا تو ایک ضرورت مند پڑوسی سمجھ لے کہ آدمی اپنے پڑوسی کا حال پوچھ لے. تو اتنا تو میرے نال کرے, ہاں جڑا گواٹی نال کیتا جاندہ, تو وہ بھی نہ کیتا میرے نال. ارے میں اس کا کیا ترجمہ کروں, میں تو جب کرتا ہوں روتا ہوں. میرے نبی رو رو کے برا حال ہو, اور آپ نے اس نوجوان کو یہاں سے پکڑا, یوں جھٹک دیا, اٹھ جا, دور ہو جا میری آنکھوں سے, انت ومالک لابی, دور ہو جا میری آنکھوں سے, تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. ممبر سے یہ بتانے کی چیزیں ہیں. باپ ڈرتے پھرتے ہیں جوان اولادوں سے, کہیں گریبان نہ پکڑ لیں, کہیں ذلیل و رسوا نہ کر دیں. جن ماؤں کی چھاتیاں لٹک گئیں دودھ پلا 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 پلا, آج وہ چھپتے پھرتی ہیں, کہیں پتر ذلیل نہ کر دے, کہیں بیٹی ذلیل نہ کر دے. جب میرے نبی کہہ رہے ہیں قیامت کب آئے گی, کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا. حالانکہ قیامت آئے گی جب کفر پھیل جائے گا, اگر نہیں جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گی. آپ نے فرمایا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, زمین آسمان کی لعنت. نہ نماز قبول, نہ روزہ قبول, نہ صدقہ قبول. کیا کرو گے؟
ہاں بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ، ہمیں سو گئے داستاں کہتے کہتے۔ سنانا کیا تھا، سنا کیا رہے۔ بھائیو آپ سے بھی کہتا ہوں، علماء سے بھی کہتا ہوں، دین پیش کرو، فرقہ واریت کو پیش نہ کرو۔ گھر میں زندگی کیسی ہونی چاہیے بیوی کے ساتھ، بیوی کی خاوند کے ساتھ، یہ ممبر سے بتانے کی چیز ہے کہ آج نہ خاوند کو پتا ہے بیوی کو عزت کیسے دینی ہے، نہ بیوی کو پتا ہے خاوند کو عزت کیسے دینی ہے، نہ دونوں کو پتا ہے کہ اولاد کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، نہ اولاد کو پتا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ کتنا بڑا دین ہے جو نہیں بتایا جا رہا۔ میرے نبی نے فرمایا سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، اور میرے نبی نے فرمایا میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو بیوی سے کہتا خاوند کو سجدہ کر، اور آپ نے فرمایا سب سے پہلے ترازو میں جو عمل تولا جائے گا وہ بیوی سے سلوک تولا جائے گا، اور بیوی کا خاوند سے سلوک تولا جائے گا۔ اتنا خوبصورت رشتہ آج کتنا تباہ و برباد ہے۔ گھروں میں آگ لگی ہوئی ہے، پتہ نہیں اس آگ کو بجھانا کیسے ہے۔ میرے نبی والے اخلاق، میرے نبی والی پاکیزہ زندگی، میرے نبی کا درگزر اور معاف کرنا، یہ بتانے کی چیزیں کیا بتا رہے ہیں، کدھر لے جا رہے ہیں۔ جب بغداد پہ ہلاکو آیا تھا تو شیعہ سنی فساد عروج پر تھا۔ جب بغداد پہ ہلاکو آیا تھا تو حنفی شافی مناظر عروج پر تھے۔ 317 ہجری میں حنبلی غیر حنبلی ایک آیت عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودہ پر جو علماء نے آگ بھڑکائی، ایک مجلس میں 300 آدمی ذبح ہو گئے۔ نہیں سمجھے تو پھر اللہ نے ہلاکو بھیج دیا۔ اس نے حنبلی شافی مالکی حنفی مقلد غیر مقلد شیعہ سنی سب ذبح کر کے دریاؤں میں بہا دیے۔ اسپین میں گیا، میں بہت رویا۔ اس لیے نہیں رویا کہ 800 سال حکومت تھی، اس لیے رویا کہ جس وجہ سے اسپین تباہ ہوا وہ سارے اسباب میرے دیس میں عروج پر ہیں۔ جب مسجد قرطبہ اللہ رسول کی صدا بلند کرتی تھی تو یورپ اسپین کے مسلمانوں کے سامنے نوکر بن کے کھڑا تھا، اور جب اسپین کی مسجدیں فرقہ واریت کا مرکز بنی اور ایک دوسرے سے نفرتوں کی آگ بھڑکی تو میرے اللہ نے اسپین سے ایسا مسلمانوں کو مٹایا کہ ایک بھی کلمہ پڑھنے والا باقی نہ بچا۔ میں مسجد قرطبہ گیا، وہ گرجا بنی ہوئی ہے، بتوں سے بھری پڑی ہے، اور اس کے پیچھے وہ نادان علماء ہیں جنہوں نے امت سے ہٹ کر فرقہ واریت میں بدل دیا، اور وہ نادان عوام ہیں جو فرقوں میں بٹ کے آپس میں دست و گریباں ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے باطل کو چڑھایا جنہوں نے ان کی مسجدوں کو گرجے بنا دیا۔ بڑے بڑے بت مسجد قرطبہ میں پڑے ہیں جہاں 800 سال میرے اللہ کا نام گونجا۔ جاؤ جا کے دیکھو، وہاں بت پڑے ہوئے، بیچوں وسط میں گرجا بنا ہوا ہے۔ میرے بھائیو، تم میرے دیس کے نہیں، میرے علاقے کے لوگ ہو۔ میں جس ہمدردی کے ساتھ تم سے بات کر سکتا ہوں کسی سے نہیں کر سکتا۔ تم میرے گھر کے لوگ، میرے گھر کے لوگ، اور میں اس تباہی کو دیکھ رہا ہوں جس نے نفرتوں کی وہ آگ بھڑکائی ہے کہ مسلمان کو سلام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو بھائیو، آؤ آج ہم امت بننے کی نیت کریں، مسلم بننے کی نیت کریں، مومن بننے کی نیت کریں، اپنے اپنے راستوں پہ چلو۔
لیکن اوروں کو عزت دو، اوروں کو عزت دو۔ علماء سے بھی عرض کرتا ہوں، امت بناؤ، امت بناؤ۔ ہاں جو تمہارے مسائل عقائد ہیں، جو پوچھنے آئے، اپنے سوچ کے مطابق اس کو بتاؤ۔ ممبر کو فرقہ واریت سے پاک کر دو، یہاں اللہ کی تعریف کرو، اللہ کے نبی کی تعریف کرو، اللہ کی جنت بتاؤ، اللہ کی بندگی بتاؤ، ماں باپ کے حقوق بتاؤ، بیوی کے حقوق بتاؤ، خاوند کے حقوق بتاؤ، اولاد کی زندگی بتاؤ، حلال کا معنی بتاؤ، جنت کا راستہ بتاؤ، جنت کی نعمتیں بتاؤ، محبت کے فضائل سناؤ۔ تھوڑے مضمون ہیں بیان کرنے کے لیے، صرف ایک دوسرے کو توڑنا ہی مضمون رہ گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، آؤ آج ہم توبہ کریں کہ ہم آج کے بعد مسلم بن کے رہیں گے، مومن بن کے رہیں گے، امت بن کے رہیں گے۔ نیت کرتے ہو